अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, आप देख रहे हैं हसनात टीवी। पिछले 24 घंटों के दौरान पाकिस्तान के हालात पर नज़र रखने के लिए आज के इस बुलेटिन में हम बताएंगे आपको कि पाकिस्तान के पिछले 24 घंटों में क्या क्या हुआ। व्यूज़, आपसे गुजारिश करते हैं कि हमारे इस न्यूज़ बुलेटिन को आखिर तक देखिएगा। निगरान वज़ीर आला पंजाब की ख्वाहिश पर चीफ जस्टिस ने मुलाकात कर ली। चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार से निगरान वज़ीर आला पंजाब ने मुलाकात की। मुलाकात निगरान वज़ीर आला की ख्वाहिश पर की गई थी। चीफ जस्टिस साकिब निसार से निगरान वज़ीर आला पंजाब डॉक्टर हसन अस्करी ने मुलाकात की। चीफ जस्टिस से मुलाकात निगरान वज़ीर आला की ख्वाहिश पर रखी गई थी। हसन अस्करी मुलाकात करने चीफ जस्टिस के रिहाइशगाह पर पहुंचे और चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार से मुलाकात की। दोनों अहम शख्सियात के दरमियान क्या बातचीत हुई, इस हवाले से कोई बयान जारी नहीं किया गया। कलसूम नवाज़ की हालत इंतहाई तफ्शीशनाक, डॉक्टर्स ने वेंटिलेटर ना हटाने का मशवरा दे दिया। कलसूम नवाज़ की हालत इंतहाई तफ्शीशनाक, मुसलसल वेंटिलेटर पर रखा हुआ है। डॉक्टर्स की नवाज शरीफ को ब्रीफिंग। डॉक्टर्स ने नवाज शरीफ को कलसूम नवाज़ की सेहत के हवाले से ब्रीफिंग देते हुए कहा है कि उनकी हालत इंतहाई तफ्शीशनाक है, इसलिए अभी उनको वेंटिलेटर पर रखा हुआ है। सूरत हाल में कोई बेहतरी नहीं आई और उनका एक और टेस्ट किया जाएगा, जिसके बाद फैसला किया जाएगा कि उनका वेंटिलेटर हटाया जाए या नहीं। डॉक्टर ने अपनी ब्रीफिंग में बताया कि कलसूम नवाज़ की हालत मज़ीद नहीं बिगड़ी, लेकिन उसमें अभी तक कोई बेहतरी भी नहीं आई। उन्होंने 6 दिन में सिर्फ एक मरतबा अपनी पतालियों को हरकत दी है। डॉक्टर के मुताबिक कलसूम नवाज़ की हालत इंतहाई तफ्शीशनाक है और वो अभी वेंटिलेटर हटाने का मशवरा नहीं देंगे। नवाज शरीफ अपनी साहबजादी के हमरा हार्ले स्ट्रीट क्लिनिक से रवाना। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ अपनी साहबजादी मरियम नवाज़ के हमरा हार्ले स्ट्रीट से रवाना हो गए हैं। तफसीलात के मुताबिक बेगम कलसूम नवाज़ की अयादत के बाद नवाज शरीफ अपनी बेटी मरियम नवाज़ के हमरा अस्पताल से रिहाइशगाह की जानिब रवाना हो गए हैं, जबकि रवाना होने से कबल मरियम नवाज़ का सहाफ़ियों से मुख्तसरन गुफ्तगू करते हुए कहा कि वालदा की तबीयत अभी ठीक नहीं, उनकी सेहतयाबी के लिए कौम से दुआओं की अपील है। वाज़ेह रहे कि साबिक वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ भी अहलिया के हमरा अस्पताल से रवाना हो चुके हैं। इससे कबल कलसूम नवाज़ की हालत के हवाले से डॉक्टर ने नवाज शरीफ को ब्रीफिंग देते हुए बताया है कि कलसूम नवाज़ की हालत इंतहाई तफ्शीशनाक है, वेंटिलेटर को अभी नहीं हटाया रहे। सूरत हाल ज़्यादा बिगड़ी नहीं, लेकिन कोई बेहतरी भी नहीं आई। डॉक्टर्स का कहना है कि एक और टेस्ट किया जाएगा, वक्त नहीं दे सकते। मकबूजा कश्मीर में भारतीय दहशतगर्दी जारी, 2 मज़ीद कश्मीरी नौजवानों को शहीद कर दिया गया, मुताद्दिद ज़ख्मी हैं। मीडिया के मुताबिक मकबूजा कश्मीर में भारतीय फोर्सेस ने रियासती दहशतगर्दी का मुजाहरा करते हुए मज़ीद 2 नौजवानों को शहीद कर दिया। भारतीय दहशतगर्द फोर्स ने 79 नौजवानों को उस वक्त बर्बरियत का निशाना बनाया जब वो भारतीय मज़ालम के ख़िलाफ़ दीगर शहरी मुजाहिरीन के साथ एहतजाज कर रहे थे। भारतीय फ़ोर्स की फायरिंग से मुताद्दिद मुजाहिरीन ज़ख्मी भी हुए, जिसके बाद एहतजाज का सिलसिला फैल गया और कठपुतली इंतज़ामिया ने मज़ीद एहतजाज के पेश नज़र सख्त पाबंदियाँ आयद कर दी हैं। जेल में कैद बांग्लादेश की साबिक वज़ीर आज़म खालिदा ज़िया शदीद बीमार, चलने फिरने से भी कासिर। जेल में कैद बांग्लादेश की साबिक वज़ीर आज़म खालिदा ज़िया शदीद बीमार, चलने फिरने से भी कासिर हो गईं। खालिदा ज़िया को खुर्द बुर्द के इल्ज़ाम में जेल भेजा गया था। अदालत ने खालिदा ज़िया को 5 साल की कैद सुनाई थी। मीडिया के मुताबिक जेल में कैद बांग्लादेशी वज़ीर आज़म खालिदा ज़िया शदीद अलालत की शिकार हो गईं, उठने की सकत नहीं रही। खालिदा ज़िया को फरवरी में खुर्द बुर्द के इल्ज़ाम में जेल भेज दिया गया था, जहां अदालत ने इल्ज़ामात साबित होने पर उन्हें 5 साल की कैद सुनाई थी। रहनुमा बांग्लादेशी पार्टी के मुताबिक खालिदा ज़िया उस वक्त बहुत बीमार हैं और चलने फिरने की भी कासिर हैं। व्यूज़, तहरीक इंसाफ चौधरी निसार के साथ सीट एडजस्टमेंट करेगी या नहीं, आखिरकार वो खबर आ गई जिसका सबको बेसब्री से इंतज़ार था। तहरीक इंसाफ ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के नाराज़ रहनुमा और साबिक वज़ीर दाखिला चौधरी निसार से इंतखाबात में सीट एडजस्टमेंट के हवाले से इम्कान को रद्द कर दिया। मीडिया के मुताबिक पीटीआई के मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात फवाद चौधरी का कहना था कि पीटीआई ने पहले ही पार्टी के सीनियर नायब सदर गुलाम सरवर खान को 4 में से 3 नशिस्तों पर चौधरी निसार के ख़िलाफ़ बाज़ाब्ता उम्मीदवार नामज़द कर दिया है। फवाद चौधरी ने
سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے تاثر کو رد کرتے ہوئے کہا کہ چوری نثار نہ تو تحریک انصاف کا حصہ ہیں اور نہ ہی ان سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوئی ہے، جبکہ وہ پہلے ہی آزاد حیثیت میں الیکشن لڑنے کا اعلان کر چکا ہے۔ کی معروف اداکارہ انجلینا جولی عید کے موقع پر عراق کے شہر موصل میں پناہ گزینوں سے ملنے پہنچ گئی۔ اقوام متحدہ کے پناہ گزینوں کے خصوصی الیچی انجلینا جولی نے عراق میں دہشت گردی سے سب سے زیادہ متاثر علاقے موصل کا دورہ کیا اور عالمی برادری سے تباہ حال شہر کے بے گھر رہائشیوں کی دوبارہ اپنے گھروں میں آباد کاری کی مدد کی اپیل کر دی۔ رپورٹس کے مطابق فلم سٹار انجلینا جولی نے عراق کے شہر موصل کا دورہ کیا۔ دورے کے دوران کے معروف اداکارہ نے موصل کی گلیوں میں پیدل سفر کیا اور پناہ گزینوں کے کیمپ میں خواتین اور بچوں سے خصوصی ملاقات کی اور بچوں میں گل مل گئیں اور ان کے ساتھ مختلف کھیل کھیلے، جبکہ خواتین کو حوصلہ دیتے ہوئے ہر ممکن مدد کی یقین دہانی بھی کرائی گئی۔ پناہ گزین کیمپوں میں مقیم لوگوں نے معروف اداکارہ کو اپنے درمیان پا کر خوشگوار حیرت کا اظہار کیا۔ واضح رہے کہ اقوام متحدہ کی جانب سے 2012 میں ہالی ووڈ کی معروف ہیروئن انجلینا جولی کو انسانیت کی خدمات انجام دینے پر اقوام متحدہ ہائی کمشنر برائے پناہ گزین نے انجلینا جولی کو پناہ گزین کے لیے خصوصی الیچی تعینات کیا ہے۔ NA 182 میں جمشید دستی سے ممکنہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ، PTI کارکن 2 دھڑوں میں تقسیم، ضلعی سیکریٹریٹ میں توڑ پھوڑ۔ NA 182 میں جمشید دستی سے ممکنہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ پر PTI کارکن 2 دھڑوں میں تقسیم ہو گئے۔ PTI کے ایک دھڑے نے جمشید دستی کے حق ریلی نکالی، جبکہ دوسرے دھڑے نے احتجاج کرتے ہوئے ضلعی سیکریٹریٹ میں توڑ پھوڑ کی۔ NA 182 میں جمشید دستی سے ممکنہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ پر PTI کارکن 2 دھڑوں میں تقسیم ہو گئے۔ ایک دھڑا جمشید دستی کے خلاف ہے، جن کا کہنا ہے کہ پارٹی کا کوئی بھی ایسا فیصلہ منظور نہیں جس میں جمشید دستی سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو، جبکہ دوسرے دھڑے کا کہنا ہے کہ ہم جمشید دستی کے حق میں ہیں اور ہم جمشید دستی کو سپورٹ کرنے کے لیے پارٹی فیصلے کی حمایت کرتے ہیں۔ ضلعی سیکریٹریٹ میں توڑ پھوڑ کرنے والے افراد کے خلاف پارٹی کارروائی ہوگی۔ منشیات کا الزام، بھارتی جیل میں قید پاکستانی خاتون 12 سال بعد رہا۔ بھارتی جیل سے رہائی پانے والی پاکستانی خاتون دیگر رہا ہونے والے افراد کے ہمراہ کل واگا بارڈر سے پاکستان پہنچ جائے گی۔ 76 سالہ خاتون کو منشیات کے الزام میں قید کیا گیا تھا۔ جیو نیوز کے مطابق جیل سے رہا ہونے والے افراد کل واگا بارڈر کے راستے پاکستان پہنچیں گے، جس میں پاکستانی خاتون نسرین بی بی بھی شامل ہے، جس کو 2006 میں بھارتی حکام نے منشیات کے الزام میں گرفتار کیا تھا اور 12 سال بھارتی جیل میں گزارنے کے بعد اس کو رہائی نصیب ہوئی ہے۔ سفارتی ذرائع کے مطابق رہائی پانے والے افراد اپنی سزائیں بھارتی جیل میں پورے کر چکے ہیں۔ بنی گالہ کے باہر احتجاج کرتے ہوئے کارکنان نے جہانگیر ترین کو دیکھ لیا اور پھر ایسا کام کر دیا کہ سن کر عمران خان کے بھی ہوش اڑ جائیں گے۔ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان عمران خان کی رہائش گاہ بنی گالہ کے باہر ٹکٹوں کے تقسیم کے حوالے سے احتجاج کر رہے تھے اور وہ اپنے امیدوار کے لیے ٹکٹ کا مطالبہ کر رہے تھے۔ تاہم ایسے میں عمران خان نے انہیں تسلی دیتے ہوئے کہا کہ وہ اپنی شکایات کی درخواستیں جمع کروا دیں، جس پر نظر ثانی کی جائے گی۔ تاہم عمران خان کی روانگی کے بعد کارکنان وہیں موجود رہے کہ جہانگیر ترین آن پہنچے اور وہ کارکنان کے ہتھے چڑھ گئے۔ تفصیلات کے مطابق بنی گالہ کے باہر کارکنان نے جب جہانگیر ترین کو دیکھا تو انہوں نے گھیر لیا، احتجاج شروع کر دیا، جبکہ کارکنان کی جانب سے جہانگیر ترین کے مخالف نعرے بھی لگائے گئے۔ تاہم PTI رہنما وہاں سے نکلنے میں کامیاب ہو گئے۔ واضح رہے کہ عمران خان نے اس سے قبل کارکنان سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ عمران خان نے کہا ہے کہ ٹکٹوں کے معاملے پر 12 گھنٹے بیٹھ کر تفتیش کی ہے، لیکن میں بھی انسان ہوں، مجھ سے بھی غلطیاں ہو جاتی ہیں، انسان سے غلطیاں ہوتی ہیں، اللہ نے مجھے فرشتہ نہیں بنایا۔ میں نے کہہ دیا ہے کہ جس کو ناراضگی ہے وہ درخواست دے دے، اس پر غور کر کے فیصلہ کریں گے۔ ہم 3 دن بیٹھنے لگے ہیں اور اس دوران درخواستیں پر فیصلہ کر لیں گے۔ اور آخر میں بات کریں گے وینزویلا کے نائٹ کلب میں ہنگامہ، 17 افراد ہلاک ہو گئے۔ وینزویلا کے نائٹ کلب میں 2 گروہوں میں ہونے والے تصادم کے نتیجے میں 17 افراد ہلاک ہو گئے۔ میڈیا کے مطابق وینزویلا کے دارالحکومت کراکس کے ایک نائٹ کلب میں پری گریجویشن پارٹی کے دوران طالب علموں کے 2 گروہوں میں
मामूली झगड़े ने तसादम की शक्ल अख्तियार कर ली, जिसके बाद एक गिरोह ने नाइट क्लब में आंसू गैस के शेल फेंक दिए। आंसू गैस के शेल फटने से 20 से ज़ायद अफराद शदीद ज़ख्मी हो गए, जिन्हें करीबी अस्पताल मुंतकिल किया, जहां 17 अफराद की हलाकत की तस्दीक कर दी गई। दूसरी जानब पुलिस का कहना था कि ज़्यादातर हलाकतें दम घुटने की वजह से हुई और उनमें नौजवानों की तादाद ज़्यादा है। झगड़े की वजूहात का तयन नहीं हो सका। इस अफसोसनाक वाक़े की तहकीकात जारी हैं, ताहम अभी तक कोई गिरफ्तारी अमल में नहीं लाई जा सकी। व्यूज़ ऐसी ही न्यूज़ हासिल करने के लिए आप हमारे इस चैनल हसनाट टीवी को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, ताकि आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो से आप बाखबर रहें। मिलते हैं एक नई एपिसोड में, तब तक के लिए आपसे इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह निगहबान।